वेलकम बैक। और अब हमें ज्वाइन कर रहे हैं अल्तमश जीवा, स्पोर्ट ब्रॉडकास्टर, सहाफ़ी और हमारे पुराने साथी। जीवा, थैंक यू सो मच। आई एम सॉरी कि मैंने इतना टाइम ले लिया खुद बोल कर। आप मुझे बताएं कि ये जो सब कुछ हुआ था, तो जो यूरोप में आपको पता है कि फुटबॉल इज़ किंग, तो यूएफा जो मुख्तलिफ वहाँ के जो स्पोर्ट्स फुटबॉल फेडरेशंस हैं, उनका क्या रिएक्शन देखा है आपने? अस्सलाम ज़रार, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अस्सलाम असद भाई, गुड टू बी ऑन द शो अगेन एंड टॉक टू यू गाइस। अच्छा ज़रार, पहले तो मैं ज़रा वो 2-0 से जो इजिप्ट लीड कर रहा है, बड़ा एक ज़बरदस्त सीन हुआ है। जब आपने अपना ये सेगमेंट शुरू किया तब हमारी बात हो रही थी ब्रेक के बीच में कि इजिप्ट जो है वो 2-0 से लीड कर रहा है। उसी के 2 मिनट के बाद वीआर ने वो गोल डिसअलाउ कर दिया, तो इजिप्ट वाज बैक टू 1-0। और जब आप बात कर रहे थे तब उसी प्लेयर ने, मुस्तफा जीको ने फिर से गोल किया, फिर से दिया 2-0 अप। तो आप ये देख रहे हैं कि हो क्या रहा है इस वक्त तमाम उन फोर्सेस के साथ, जैसा सा आपका इंट्रो था। और जो अर्जेंटीना के जो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर हैं, मिस्टर मलई साहब, बिल्कुल आप लोगों ने ठीक कहा, क्योंकि इन्हीं फेडरेशंस ने स्पोर्ट्स और पॉलिटिक्स को इतना मिक्स कर दिया है। तो बस फिर ठीक है, हम उस कंट्री को सपोर्ट करेंगे, इसका पॉलिटिकल स्टांस और कॉन्शियस बिल्कुल क्लियर होता है। तो बिल्कुल आप दोनों की तरह मेरा भी अब ऐसा ही है कि इजिप्ट जाए घर, and we want to see Egypt going through inshallah, and also I'm very hopeful कि ये इसको sustain कर पाएंगे इंशाल्लाह। Now coming to your question के reaction क्या रहा है UEFA पे, तो मैं आता हूँ। मज़ाक खेज बात ये आ गई है कि जो इससे पहले जो वर्ल्ड कप्स हुए हैं, उनके जो प्लेयर्स जिनको रेड कार्ड्स मिले या उनके साथियों को, जैसे 2002 के वर्ल्ड कप में जब माइकल बालाक को रेड कार्ड मिला था सेमीफाइनल में, तो फाइनल नहीं खेल पाए थे। बहुत बड़े प्लेयर हैं वो जर्मनी के। तो उनके टीममेट्स अब सोशल मीडिया पे आके कह रहे हैं कि भाई हमें 2002 में वापस लेके जाओ, माइकल बालाक का रेड कार्ड रिसेंड करो, हमें फिर से फाइनल खेलना है। तो इस किस्म की इतनी मजाया खेल सामने आ रही हैं, एंड व्हाई नॉट। कि अब इंग्लैंड भी कह रहा है कि उनका प्लेयर जिसको पिछले मैच में रेड कार्ड मिला था, हम भी अपील करेंगे, क्योंकि बिल्कुल अब एक सिस्टम की धज्जियां उड़ चुकी हैं। कहते हैं ना कि सारे कपड़े उतर चुके हैं। अब कोई रूल ऑफ लॉ, पहले हम देख चुके थे कि रूल बेस्ड जो एक गवर्नेंस होती है वो तो होती है ही नहीं, और अब स्पोर्ट्स में भी खुल के ये चीज सामने आ चुकी है। बिल्कुल, मतलब फ्री फॉर ऑल है तो फ्री फॉर ऑल है ना जीवा। तो ये जो इन्फेंटिनो साहब है, अच्छा ये इन्फेंटिनो साहब, मेरा मुल्क मेरे रूल्स, बस जिसकी लाठी उसकी भैंस। अच्छा ये जो इन्फेंटिनो साहब है, इसका भी तो इसमें बहुत बड़ा किरदार है ना। आपको पता है कि जब ये ट्रम्प बड़ा शौकीन था कि मुझे पीस प्राइज मिलनी चाहिए, नोबेल पीस प्राइज मिलनी चाहिए, फिर बड़ा खफा हुआ, तो इन्फेंटिनो साहब ने बाकायदा एक पहली फीफा पीस प्राइज बनाई थी जो ट्रम्प को उसने पेश भी की थी। तो इस बंदे के रिकॉर्ड के बारे में अगर आप हमें थोड़ा सा बता सके कि या ये हमेशा इस तरह का, आई एम सॉरी टू से, खुशामती किस्म का इंसान रहा है? इज दैट पार्ट ऑफ द जॉब फीफा चीफ का? ये बड़ा अच्छा आपने लिंकअप बनाया है, एंड आई नो यूर स्टूडेंट ऑफ हिस्ट्री एज वेल। तो थोड़ा सा मैं आपको पीछे लेके जाता हूँ। इनसे पहले थे सेप ब्लैटर, फिर करप्शन के केसेस खुले और अमेरिका की तरफ से खोले गए, और 2015 का जब फेमस स्कैंडल हुआ था, उसके बाद सेप ब्लैटर साहब की जो कांग्रेस है उसको घिराया गया, क्योंकि वो भी माशाल्लाह 30-35 साल से फीफा में बैठे हुए थे वो एज द हेड, और उससे पहले वो पिछले 50 साल से फीफा में एंटर हो चुके थे। तो उनकी जब रेन गिराई गई तो उनके लिंक्स बड़े क्लोज थे प्रेसिडेंट पुतिन के साथ। तो पुतिन साहब ने जो है ब्लैटर को सेंट का खिताब दिया था, और सेप ब्लैटर साहब ने जो है पुतिन को दुनिया के सबसे बेहतरीन इंसान का खिताब दिया था। तो आप ये देख सकते हैं कि इस लेवल पे ऐसे कनेक्शंस होना और खुशामदियां करना बहुत ही एक नॉर्मल चीज़ है। 1978 का जो वर्ल्ड कप था जो अर्जेंटीना में खेला गया और अर्जेंटीना ने वो जीता, जैसे मैंने कहा, आई नो यूर स्टूडेंट ऑफ हिस्ट्री एज वेल, उस वक्त जो वहाँ पे जो रूलिंग क्लास थी, बेसिकली जो उनकी फौज थी, उन्होंने जो है इस इवेंट को बाकायदा अपने तरफ लिया था। उनको ये अवार्ड नहीं किया गया था, और जिस तरह से वो लिया गया था इवेंट, उसके बाद सेमीफाइनल मैच के अंदर उनका मैच था वर्सेस पेरू। अर्जेंटीना हैड टू विन बाय अ डिफरेंस ऑफ 4 टू गेट टू द फाइनल, एंड गेस व्हाट, अर्जेंटीना वन 6-0। और उस मैच में हाफ टाइम पे ऑन रिकॉर्ड अर्जेंटीना के सदर, उस वक्त के फीफा के सदर और हेनरी किसिंजर बाकायदा पेरू के ड्रेसिंग रूम में गए थे, उनको बताया गया था कि किस तरह से नेबर शुड हेल्प ईच अदर। तो ये कोई नई चीज नहीं है, ये चीज जो है शुरू से चली आ रही है। और
تو اب صرف یہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، اور جیسے آپ نے اپنے انٹرو میں کہا کہ ٹرمپ کچھ کریں اور خود ہی کریڈٹ نہ لیں، تو بس انہوں نے لیا اور یہ چیز وائلڈ فائر کی طرح جو ہے وہ پھیل گئی. یہ ایک انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے آپ نے جو ابھی 70s کے ارجنٹینا کا ذکر کیا. اچھا اس وقت ایک فوجی حکومت تھی اور مطلب دھڑ دھڑ لوگوں کو مارا جا رہا تھا نا، مدرز ڈسپیئرنس چل رہی تھی. تو ایک لحاظ سے اسپورٹس کو کیا کہتے ہیں نا، اسپورٹس واشنگ ایک یہ بھی لفظ ہے نا، جیسے گرین واشنگ، وائٹ واشنگ. تو اسپورٹس واشنگ بھی ہوتا ہے کہ یار باقی ساری چیزیں بھول جاؤ، دیکھو کہ ہم نے کتنا ایک خوبصورت اسٹیڈیم بنایا اور کتنی خوبصورت گیم ہو رہی ہے. اچھا آپ دیکھیں اسی اسٹیڈیم میں جہاں پہ سر ایک سیکنڈ جہاں فائنل ہو رہا تھا 78، اسی سے 1 میل دوری پہ ان کا کنسنٹریشن کیمپ تھا. یہ مسٹری کی بات بتا رہا ہوں. جی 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 نہیں ایکسلنٹ. اچھا اب جیوا یہ تو دیکھیں، اب یہ تو ہم بات کر رہے ہیں نا پاور پالیٹکس کی، پاور پالیٹکس چلتی رہتی، لیکن مجھے تھوڑا سی ترس آ رہی ہے امریکہ کی ٹیم پر. اب وہ پروفیشنل سپورٹس پرسنز ہیں، میرا نہیں خیال کہ انہوں نے کہیں ٹرمپ کو اپیل کی ہوگی کہ جی ہمیں بچائیں آپ جا کے. اور اگر آپ ان کی اس وقت کی پرفارمنس دیکھیں 4-1، تو آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ جو پورے جو کنٹروورسی ہوئی ہے، جو پورا جو فیاسکو ہوا ہے، امریکہ کی ٹیم کچھ حد تک شرمندہ تھی اس کے بارے میں، اس کو دیکھ کے، اور ان کی پرفارمنس پر بھی اس کا اثر پڑا ہے، یا میں ایسی تھوڑا سا زیادہ اسپیکولیٹ کر رہا ہوں یہاں پہ؟ نہیں، بالکل میں آپ سے اگری کرتا ہوں اس بات پہ کہ بہت ہی زیادہ ان پہ پریشر پڑا ہے. اور آپ ان کے ریاکشن پہ اس طرح سے دیکھ سکتے ہیں کہ اس پلینگ جو 15 ممبر اسکواڈ ہوتا ہے اور ان کے جو کوچ ہیں وہ یہ چیز ڈیفینڈ کرتے ہوئے آ رہے ہیں کہ نہیں. ایک پوائنٹ بات کی کہ جس طرح سے ایون جو امریکن اسپورٹس کورسپونڈنٹس ہیں یا جو کامنٹیٹرز ہیں وہ اس کو اس طرح سے ڈیفینڈ کریں، کیونکہ میں تم کو سن رہا تھا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دنیا کو اب پتہ چل رہا ہے لیکن امریکن اسپورٹس تو کھیلی ایسی جاتی ہے. کہتے ہیں کہ ہمارے یہاں جو لائرز ہیں، اٹرنیز ہیں، وہ تو 24 گھنٹے اسی کام کے لیے ان کو ہائر کیا ہوا ہے کہ کوئی بھی میچ ہو، چاہے وہ کالج لیول کا میچ ہو، کیونکہ آپ کو پتا ہے کالج سپورٹ بہت بڑی ہے امریکہ کے اندر، وہ تو ہر میچ میں سو کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. اور یہ اسی کے بیس پہ جب یہ جس ریڈ کارڈ کا آپ ذکر کر رہے ہیں جو ہوا تھا بوسنیا کے اندر، اس کے بیس پہ ان کے وہاں کے جو اٹرنیز ہیں، ٹاپ اٹرنیز، انہوں نے کیس بنایا تھا جو پھر آگے گیا اور اس طرح سے اس کو پیش کیا گیا فیفا کے سامنے. تو فیفا نے بھی کہا ٹھیک ہے بھائی اب کیا اس چیز کو آگے لے کے چلیں گے، باقی جو ان کے ٹائز ہیں انفنٹینو صاحب کے اور ٹرمپ صاحب کے. لیکن یہ ضرور اس پہ آپ دیکھیے گا کہ کس طرح سے امریکن سپورٹس کے اندر یہ تو ایک بہت ہی نارم ہے کہ سب ایک دوسرے کو سو کر رہے ہوتے ہیں ہر چھوٹی سی بات کے اوپر ود ان سپورٹس، اینڈ فار دیم دس از اے ویری نارمل تھنگ. امیزنگ جیوا، بہت خوب یار، تھینک یو سو مچ. اور بھی بات کر سکتے تھے لیکن وقت بہت چاہتا ہے یار. ویسے باقی بات صحیح ہے. اچھا امریکہ فرسٹ، ایک تو کہ جیسے ہم چلتے ہیں پوری دنیا نے چلنی ہے. امریکہ وہ واحد ملک ہے جس میں نے کافی کے اوپر لیبل دیکھا ہے کہ وارننگ کافی از ہاٹ. ہاں، اور وہ بھی اس لیے ہے کیونکہ کسی نے اپنے اوپر کافی گرا دی تھی اور اس نے میک ڈونلڈ کو سو کر دیا تھا. اس کے بعد میں نے لوگوں کو بتایا کہ کافی گرم ہوتی ہے، احتیاط سے پیا کریں. بہرحال چلیں ایک وقفہ لے لیں.